खसूसी प्रोग्राम तरतीब किए हैं जो आप पूरा साल सुन रहे हैं। आज इस सिलसिले का एक खसूसी प्रोग्राम इकबाल क्विज, ये इस सिलसिले का चौथा प्रोग्राम है। आइए सुनते हैं। इस प्रोग्राम के प्रोड्यूसर हैं आफ्ताब इकबाल, एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर हैं सैयद रजा काज़मी और क्विज मास्टर हैं डॉक्टर एजाज भट्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन व हाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। आपका मेज़बान डॉक्टर मोहम्मद एजाज भट्ट रेडियो पाकिस्तान लाहौर के नूर जहान हॉल से आपसे मुखातिब है। आज हम आपकी खिदमत में इस सिलसिले का चौथा प्रोग्राम पेश कर रहे हैं। आज के प्रोग्राम में पंजाब यूनिवर्सिटी का मुकाबला यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी लाहौर से होगा। हमारी आज की इस तकरीब के मेहमान खसूसी माहिर इकबालियात प्रोफेसर डॉक्टर सदीक जावेद साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं। हमारे इस प्रोग्राम के एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर रजा काज़मी साहब भी तशरीफ फरमा है और प्रोग्राम के प्रोड्यूसर आफ्ताब इकबाल, मावन की शाइस्ता जमील और मेरे साथ स्कोरिंग के लिए यहाँ पे मौजूद है हिना खान। तो मुकाबले के कवायद ज़वाबित जैसे कि आपको पहले से मालूम है कि ये हमारा मुकाबला जो है 2 मराहिल पर मुश्तमिल है। पहले मरहले का मौजू अल्लामा इकबाल के हालात ज़िंदगी और सियासी जद्दोजहद है, जिसमें हमारी टीम के जो अराकीन हैं, दोनों टीमें चूंकि 3-3 अराकीन पर मुश्तमिल हैं, तो इनसे हर रुकन से 3-3 सवालात पूछे जाएंगे। पहले मरहले में टीम के अराकीन को बाहम मशवरा की इजाजत होगी। मैंने जिससे सवाल पूछा वो अपने बाकी साथियों से मशवरा करके जवाब दे सकता है। दूसरे मरहले में हर टीम के हर रुकन से 4-4 सवालात पूछे जाएंगे, लेकिन दूसरे मरहले में टीम के अराकीन को बाहम मशवरा की इजाजत नहीं होगी, बल्कि जिससे सवाल पूछा जाएगा वो खुद ही जवाब देगा। अब हम जनाब अपने आज के मुकाबले का आगाज करते हैं। हमारी ए टीम का ताल्लुक जैसे मैंने बताया पंजाब यूनिवर्सिटी से है। इसमें साइमा सिद्दीकी, तल्लत नजमी और नासिर इकबाल है। हमारी बी टीम का ताल्लुक यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी लाहौर से है। इसमें कमर सलीम, साजिद इकबाल और मोहम्मद मुबशर है। इनके लिए भरपूर तालियां चाहिए। पहले मरहले का पहला सवाल साइमा सिद्दीकी आपसे होगा। अल्लामा इकबाल 1906 दारुल खिलाफत इस्तांबुल गए। इनके हमरा 2 और शख्सियात थी। किसी एक शख्सियत का नाम बताएं। आपने माइक में जवाब देना है। माइक को अपने करीब कर लें ताकि आपकी आवाज हमारे हाजरीन तक और हमारे सामीन तक बिल्कुल क्लियर जा सके। मियां मोहम्मद शफी। नहीं जी, ये आपका जवाब सही नहीं है। आपसे अब सवाल करूंगा जनाब मैं कमर सलीम साहब आपसे। अल्लामा इकबाल के एक मुखलिस दोस्त और सालेकार का इंतकाल 26 मई 1927 को हुआ। उस शख्सियत का नाम बताएं। यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी से तशरीफ लाए कमर सलीम साहब, जल्दी जवाब। मौलवी अहमदुद्दीन वकील। नहीं, आपका जवाब भी सही नहीं है। मौलाना गुलाम कादर ग्रामी। बस जी खामोशी। मौलाना गुलाम कादर ग्रामी सही जवाब नहीं है आपका। सवाल फिर करूंगा जनाब तल्लत नजमी आपसे। 1910 में अल्लामा इकबाल हैदराबाद दक्कन गए तो आपने किसके यहाँ क्याम किया था? सर अकबर हैदरी। बिल्कुल सही जवाब है आपका। सवाल करूंगा साजिद इकबाल साहब आपसे। 1 फरवरी 1912 को मुसलमानों के एक जलसा आम से अल्लामा इकबाल ने खिताब फरमाया। ये जलसा लाहौर में किस मुकाम पर हुआ था? सर मोची दरवाजा में। सही जवाब है आपका। सवाल करूंगा नासिर इकबाल साहब आपसे। हमारे पंजाब यूनिवर्सिटी से मेहमान तालिब इल्म है। 31 दिसंबर 1910 गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से सुबुदोश हुए अल्लामा इकबाल। अलविदाई पार्टी में अल्लामा इकबाल ने किस मौजू पर आखिरी लेक्चर दिया था? इस्लाम की नहीं जी, रॉबर्ट ब्राउनिंग की शायरी। आपका जवाब सही नहीं है। सवाल करूंगा मोहम्मद मुबशर आपसे। हिंदुस्तान में स्वदेशी तहरीक के मुतालिक चंद सवालात का जवाब एक मजमून की सूरत में कानपुर से शाया होने वाले किस रिसाले में शाया हुआ था? माहनामा ज़माना 1906। आपका जवाब बिल्कुल सही है। मोहम्मद मुबशर ने सही जवाब दिया। सवाल करूंगा साइमा सिद्दीकी आपसे। साइमा आपसे सवाल ये है कि अल्लामा इकबाल के कलाम में बहुत सारे परिंदों के नाम मिलते हैं। आपने 3 परिंदों के नाम बताने हैं जिनके नाम मिलते हैं। और मक्खी और मैना शाहीन। चलिए आपका जवाब मैं दुरुस्त तस्लीम करता हूँ जी, सही जवाब है आपका। सवाल करूंगा अपने मेहमान तालिब इल्म कमर सलीम साहब आपसे। कमर साहब आपसे सवाल ये है कि अल्लामा इकबाल ने 6ठी, 7वीं और 8वीं दर्जे की क्लासों के लिए तालीमी निसाब मरतब किया था। आपकी मुआवनत किस शख्सियत ने की थी?
حکیم احمد شجاع. آپ کا جواب بالکل صحیح ہے. سوال کروں گا طلت آپ سے, طلت نجمی. آپ سے سوال یہ ہے کہ 7 جنوری 1929 کو مدراس میں علامہ اقبال کو ایک پرتکلف دعوت اقبال کس انجمن نے دی تھی؟ 7 جنوری 1929 کی بات ہے جی. طلت نجمی سے میرا سوال تھا یہ. 7 جنوری 1929 کو مدراس میں علامہ اقبال کو ایک پرتکلف دعوت کس انجمن نے دی تھی؟ انجمن حمایت اسلام. نہیں جی, انجمن ترقی اردو مدراس. آپ کا جواب صحیح نہیں ہے. سوال کروں گا ساجد اقبال صاحب آپ سے. ساجد صاحب آپ سے سوال یہ ہے کہ مصور اقبال کسے کہا جاتا ہے؟ مصور اقبال کسے کہا جاتا ہے؟ سوال ساجد اقبال صاحب آپ سے ہے. سر آذر زبی کو. نہیں جی, اسلم کمال. آپ کا جواب صحیح نہیں ہے. سوال کروں گا ناصر اقبال صاحب آپ سے. علامہ اقبال کے کلام میں کئی پھولوں کا ذکر ملتا ہے, کم سے کم 3 پھولوں کے نام بتائیں. گلاب, گل لالا. ایک اور بتائیں جی. مثال آپ کے ذہن میں نہیں ہے اس کا جواب, تو یہ جناب نرگس ہے, گل لالا ہے, یاسمین ہے, اور یہ آپ نہیں بتا سکے. تو اب آپ سوال کروں گا جی محمد مبشر آپ سے. مبشر صاحب آپ سے سوال کروں گا, آپ ذرا توجہ سے سنیں کہ اس کاتب یا خطاط کا نام بتائیں جس نے علامہ اقبال کی کتابوں کی کتابت کی ہے. مرغوب الہی رقم نے اسرار خودی کا کیا تھا. نہیں جی, آپ کا جواب صحیح نہیں ہے. سہما صدیقی آپ سے میرا سوال ہے کہ دنیا میں مختلف مقامات پر مساجد سے علامہ اقبال کی کم سے کم 2 مسجدوں کے نام بتائیں جو کہ مختلف مساجد کا جو ذکر ملتا ہے ان کی شاعری میں. مسجد شربت اور قوت اسلام. مسجد قوت اسلام. صحیح جواب ہے آپ کا. سوال کروں گا جی قمر سلیم صاحب آپ سے. مسلم لیگ, آل انڈیا مسلم لیگ مخلوط انتخاب کے مسئلے پر 2 حصوں میں تقسیم ہو گئی, جناح لیگ اور شفیع لیگ. علامہ اقبال کا تعلق ان میں سے کس لیگ کے ساتھ تھا؟ شفیع لیگ. شفیع لیگ صحیح جواب ہے آپ کا. سوال کروں گا جی طلت نجمی آپ سے. علامہ اقبال کو ملک الشعراء کا خطاب کس انجمن کے 17ویں اجلاس میں دیا گیا؟ علامہ اقبال کو ملک الشعراء کا خطاب کس انجمن کے 17ویں اجلاس میں, سالانہ اجلاس میں دیا گیا؟ انجمن حمایت اسلام. صحیح جواب ہے آپ کا. سوال کروں گا میں ہماری مہمان طالب علم ہیں جی ساجد اقبال صاحب. ساجد صاحب آپ سے سوال یہ ہے کہ اورینٹل کالج کے میکلوڈ عربک ریڈر یا ریسرچ اسکالر کے طور پہ 13 مئی 1899 کو علامہ اقبال کا تقرر ہوا تھا. ان کی تنخواہ کتنی مقرر ہوئی تھی؟ سر پہلے 72 پہ 11 نے تو سر سے بات 74. آپ کا جواب بالکل صحیح ہے. 72 روپے 14 آنے کا سوال صحیح جواب ہے. ماہانہ بالکل ٹھیک جواب دیا آپ نے ساجد اقبال. ناصر اقبال آپ سے سوال ہے. آپ یہ بتائیں کہ علامہ اقبال کی ایک بیگم کا نام سردار بیگم تھا, بتائیے کہ ان کا تعلق کس علاقے سے تھا؟ سردار بیگم کا یہ آپ ذرا. تو لاہور سے. لاہور جی صحیح جواب ہے آپ کا, بالکل صحیح جواب. سوال کروں گا جی محمد مبشر صاحب آپ سے. علامہ اقبال نے اگست 1904 میں ایبٹ آباد میں ایک لیکچر دیا تھا, اس لیکچر کا موضوع کیا تھا؟ علامہ اقبال نے اگست قومی زندگی. قومی زندگی جی بالکل صحیح جواب ہے آپ کا. 3 سوالات ہوگی جی ان سے, ہو گئے جی. اچھا جی, تو اب جی اس سے پہلے کہ نتائج مرتب ہو میں اپنے حاضرین کی طرف آتا ہوں جس سے ہماری مہمان طالبات موجود ہیں. 20ویں صدی کے کس سال کو سال اقبال قرار دیا گیا تھا؟ آپ میں سے کسی کو جواب رکھتا ہوں. 20ویں صدی, یہ پچھلی صدی میں کس سال کو. اچھا آپ ٹیچر ہیں تو ٹیچر اس میں کتنی آپ تک؟ 1977. بالکل صحیح جواب ہے. تشریف لائیں, آپ تشریف لائیں. میں گزارش کروں گا ڈاکٹر صدیق جاوید صاحب سے, آپ تشریف لائیں, ذرا یہاں پہ اسٹیج پہ آ جائیں. یہ ہماری مہمان طالبہ کو انعام دے دیں. تشریف لائیں. علامہ اقبال کو اس پروگرام کا پہلا راؤنڈ مکمل ہو چکا ہے اور پہلے راؤنڈ کے نتائج کچھ اس طرح سے ہیں. پنجاب یونیورسٹی کے پہلے رکن سائمہ صدیقی جن 3 سوالات پوچھے گئے اور وہ 2 سوالات کی صحیح جوابات دے پائیں جس کی بنا پر انہوں نے 20 نمبر حاصل کیے. پنجاب یونیورسٹی کے دوسرے رکن طلت نجمی جن سے بھی 3 سوالات پوچھے گئے لیکن وہ 2 سوالات کے صحیح جوابات دے پائیں جس کی بنا پر انہوں نے 20 نمبر حاصل کیے. پنجاب یونیورسٹی کی تیسری رکن ناصر اقبال جو 1 سوال کا صحیح جواب دے پائے اور مجموعی طور پر 10 نمبر حاصل کیے. اس طرح
से पंजाबी यूनिवर्सिटी ने मजमूई तौर पर 50 नंबर हासिल किए। अब मैं टीम बी की जानिब बढ़ती हूँ। इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी, जिनका ताल्लुक इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी से है। इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी के पहले रुकन कमर सलीम, जिनसे 3 सवाल पूछे गए और वो 2 सवाल का सही जवाब दे पाए, जिसकी बिना पर उन्होंने 20 नंबर हासिल किए। टीम बी के दूसरे रुकन साजिद इकबाल, जिन्होंने 2 सवाल के सही जवाब दिए और 20 नंबर हासिल किए। टीम बी के तीसरे रुकन मोहम्मद मुबशिर, जिन्होंने 2 सवाल के सही जवाब दिए और 20 नंबर हासिल किए। मजमूई तौर पर बी टीम ने 60 नंबर हासिल किए। मौजूद सामीन नाज़रीन, हमारे ए मरहले का नतीजा जो है वो हिना खान ने अनाउंस किया, जिसके मुताबिक हमारी बी टीम जो है यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी लाहौर 10 नंबर से लीड कर रही है। अब हम दूसरे मरहले की तरफ बढ़ते हैं और दूसरे मरहले में 4-4 सवालात किए जाएंगे। मैं अपने मेहमान जो हमारे अरकान हैं उनसे 4-4 सवालात करूंगा और इसमें मशवरा की इजाजत नहीं होगी, और अगर आपने एक दूसरे को बताने की कोशिश की तो आपके मार्क्स डिडक्ट हो जाएंगे। तो 4-4 सवालात हैं और देखते हैं क्या सूरत हाल सामने आती है। हाजरीन से फिर मेरी गुजारिश है कि जरा खामोशी इख्तियार करें। सहमा सदीकी, आपसे सवाल है मेरा पहला। अल्लामा इकबाल की शायरी और तसानीफ इस मरहले का मौजू है। नालाए फिराक के उन्वान से एक पुरअसर नज़्म अल्लामा इकबाल ने अपने किस उस्ताद की जुदाई में लिखी थी? डॉक्टर आर्नल्ड। प्रोफेसर आर्नल्ड, सही जवाब है आपका। सवाल करूंगा कमर सलीम साहब आपसे। अल्लामा इकबाल ने अपनी शायरी के उस्ताद हजरत दास देलवी की वफात पर एक मरसिया लिखा था, ये उनके किस मजमूए कलाम में है? सही जवाब है आपका। और तलत नजमी, अब आपसे सवाल है, आप ही के हिस्से का आप ही ने जवाब देना है। अल्लामा इकबाल महाराजा किशन प्रसाद के नाम लिखते हैं, मैं इस मसनवी को जिंदगी का मकसद तस्वर करता हूँ, मैं मर जाऊंगा ये जिंदा रहने वाली चीज है। इस मसनवी के बारे में असरार खुदी। सही जवाब है आपका। सवाल करूंगा साजिद इकबाल साहब आपसे। अल्लामा इकबाल का ये शेर किस शख्सियत के बारे में है? आसमां तेरी लहद पे शबनम फिशानी करे, सब्जा नूरस्ता इस घर की निगहबानी करे। बांग्लादेश में नजर वालदा मरहुमा के बिल्कुल सही जवाब है साजिद साहब आपका। नासिर इकबाल साहब आपसे सवाल है। इसरार खुदी की शान नजूल अल्लामा इकबाल ने किस मशहूर शख्सियत के नाम खत में बयान की है? शख्सियत है जिनसे उन्होंने इसरार खुदी की शान नजूल बयान की है। नहीं जी, अतिया फैजी। आपका जवाब सही नहीं है। सवाल करूंगा मोहम्मद मुबशर आपसे। मुबशर साहब, आपसे सवाल ये है कि अल्लामा इकबाल ने अपने कलाम में किस जर्मन फलसफी शायर को मजजूब के तौर पर याद किया है? नक्शे, सही जवाब है आपका। सवाल करूंगा सहमा सद्दीकी आपसे। सुल्तान टीपू की वसीयत अल्लामा इकबाल के किस मजमूए कलाम में है? जी नहीं जी, आपका जवाब सही नहीं है, ज़रबे कलीम। कमर सलीम साहब आपसे सवाल है। बांगे दरा का दिबाचा किस मशहूर शख्सियत ने तहरीर किया है? अब्दुल कादर। सही जवाब है आपका, सर अब्दुल कादर। सवाल करूंगा जी तलत नजमी के। तलत, आपसे सवाल है कि एक शेर है जी, तुंदी बादे मुखालिफ से ना घबरा है औकाब, ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए। क्या आप कंफर्म करेंगे कि ये अल्लामा इकबाल का शेर है? बात बातचीत ना हो, आपने जवाब देना तलत। जी गलत जवाब है आपका, ये अल्लामा का शेर नहीं है। साजिद इकबाल साहब आपसे सवाल है कि दिल्ली से निकलने वाले किस माहनामा में 1894 में अल्लामा इकबाल की पहली गजल शाया हुई? सर नवंबर 1893 में हुई और उसके बाद फरवरी 1894 में जुबान दिल्ली से। सही जवाब है आप। माहनामा जुबान दिल्ली, सही जवाब दिया साजिद इकबाल ने। नासिर इकबाल साहब आपसे सवाल है कि तस्वीर और मुसव्विर ये नज़्म अल्लामा इकबाल के किस मजमूए कलाम में शामिल है? अरमगाने जाज। सही जवाब है आपका। मोहम्मद मुबशर आपसे सवाल है कि अल्लामा इकबाल के पसंदीदा फारसी शौरा में से 3 के नाम बताइए। आप 3 के नाम बताएंगे तो आपका जवाब दुरुस्त होगा। उर्फी, रूमी, सादी। सादी सही है जी, डॉक्टर साहब सही है, सही जवाब है जी आप। ये जी नजीरी, रूमी, सनाई, बेदल, उर्फी, जामी। 12 सादी, सही जवाब है आपका। और मैं आप सवाल करूंगा जी, किसकी बारी है जी? अच्छा, सहमा सदीकी की बारी है। आपसे सवाल है सहमा कि एक बहरी कज़ाक और सिकंदर के दरमियान सवाल और जवाब पर नज्म किस मजमुआ कलाम में है? बांगे दरा। नहीं, आपका जवाब आप फिक्र में किए। हाँ जी, उन्होंने बताया।
غلط ہو گیا ان کا پھر بھی. جواب یہ غلط ہے. قمر سلیم آپ سے سوال ہے جی کہ 1919 میں علی برادران کی رہائی کی خوشی میں علامہ اقبال نے جو نظم لکھی اس کا عنوان کیا؟ اسیری صحیح جواب ہے آپ کا. طلت نجمی آپ سے سوال ہے جی کہ خودی کی جلوتوں میں مصطفائی، خودی کی خلوتوں میں کبریائی، زمین و آسمان و کرسی و عرش، خودی کی زد میں ہے ساری خدائی، کس مجموعہ کلام میں؟ بال جبریل. ساجد اقبال آپ سے سوال ہے کہ علامہ اقبال کی مشہور نظم مسجد قوت الاسلام ان کے کس مجموعہ کلام میں ہے؟ ساجد اقبال سے سوال ہے جی. مشرق قوت الاسلام ضرب کلیم میں. ضرب کلیم میں ہے، صحیح جواب ہے آپ کا. ناصر اقبال صاحب آپ سے میرا سوال ہے کہ کلام اقبال میں کئی شاعروں کا ذکر ملتا ہے جا بجا، کم سے کم 3 شاعروں کے نام بتائیں. نہیں آپ کے ذہن میں نہیں ہے. سمرقند، بخارا، مدینہ، نجف، کراچی، لاہور، تہران، یہ سارے وہ شہر ہیں جو کلام اقبال میں جن کا ذکر ملتا ہے. محمد مبشر آپ سے میرا سوال ہے کہ عام طور پر خوشامد کی جاتی ہے لیکن علامہ اقبال نے خوشامد کے نام عنوان سے ایک نظم لکھی تھی، یہ ان کے کس مجموعہ کلام میں ہے؟ بانگے درخت. نہیں آپ کا جواب صحیح نہیں ہے، ضرب کلیم میں. سوال سائمہ صدیقی آپ سے کروں گا کہ بال جبریل کے شروع میں ایک شعر ہے، پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر، مرد ناداں پر کلام نرم و نازک بے اثر، یہ شعر کس شاعر کا ہے؟ برتھری ہری. یہ صحیح جواب ہے آپ کا. قمر صاحب سوال آپ سے یہ ہے کہ علامہ اقبال کی مشہور نظم دوزخی کی مناجات ان کے کس مجموعہ کلام میں ہے؟ ضرب کلیم. ارمغان حجاز. آپ کا جواب صحیح نہیں ہے. سوال کروں گا طلت نجمی آپ سے کہ علامہ اقبال کا کون سا مجموعہ کلام اردو اور فارسی 2 زبانوں میں ہے؟ صحیح جواب ہے آپ کا. ساجد اقبال صاحب آپ سے سوال ہے کہ علامہ اقبال کی شاعری میں کئی دریاؤں کا ذکر آتا ہے، آپ نے 3 دریاؤں کے نام بتانے ہیں تو آپ کا جواب صحیح ہوگا. جو دریائے کبیر اسپین میں اندلس میں، اور دجلہ، فرات. دجلہ اور فرات تو ٹھیک ہے، اس کے علاوہ کون سا دریا آپ نے کہا ہے؟ وہ دریا جو آپ تیسرا بتا رہے ہیں وہ میرے پاس نہیں ہے اور اس کے لیے میں ڈاکٹر صدیق جمیل دریائے کبیر سے بتایا انہوں نے. صحیح جواب ہے جی آپ کا. یہ دجلہ، فرات اور زندہ رود، کاویری، گنگا، راوی، بہرحال صحیح جواب ہے آپ کا. تو اب جی ناصر اقبال صاحب آپ سے سوال ہے کہ علامہ اقبال نے اپنی کس کتاب کو دور حاضر کے خلاف اعلان جنگ کہا ہے؟ ضرب کلیم. صحیح جواب ہے آپ کا. محمد مبشر آپ سے سوال ہے کہ علامہ اقبال کی ایک نظم کا عنوان ہے سینما، یہ کس مجموعہ کلام میں ہے؟ میں سوال کروں گا محمد مبشر سے. سینما. بانگے درخت. بال جبریل. آپ کا جواب صحیح نہیں ہے تو آپ لوگوں سے 4 سوالات ہو گئے. کیوں جی آپ کنفرم کرتے ہیں 4 سوالات ہو گئے. اچھا جی اس سے پہلے کہ نتائج کا اعلان کیا جائے میں ایک دفعہ پھر سے حاضرین کی طرف آؤں گا. حاضرین کوئی ہمیں ایسا شعر سنائے جس میں اقبال نے اپنے آپ کو مخاطب کیا ہو. چلے کوئی ایسا شعر سنا دیں جس میں اقبال نے خودی کا لفظ استعمال کیا ہو. ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ. چلیں جی آپ. خودی مجھے بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے جو پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. صحیح جواب ہے. تصویر لائیں. معزز سامعین و حاضرین، اب میں گزارش کروں گا اپنی آج کی اس تقریب کے مہمان خصوصی محترم پروفیسر ڈاکٹر صدیق جاوید صاحب سے کہ وہ یہاں تشریف لائیں اور اس تقریب کے حوالے سے اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں اور اس کے بعد پھر ہم نتائج کا اعلان کریں گے کہ کیا صورتحال رہی. ڈاکٹر صدیق جاوید صاحب. جناب ڈاکٹر وحید عشرت صاحب، رضا اعظمی صاحب، اجاز بٹ صاحب اور عزیز طالبات اور طلبا، یہ جو آپ کے سامنے مقابلہ ہوا ہے اقبال کوئز، اس میں آپ نے دیکھا کہ کس قدر دلچسپی سے طالب علموں نے حصہ لیا. میرا خیال ہے کہ مجموعی طور پر مجھے یہ نظر آیا کہ کچھ زیادہ کامیابی کی دلچسپی نہیں ہے، کیونکہ سوالات بھی کچھ شاید ذرا
ऐसे थे उनके जवाबात भी ज़्यादा कामयाबी से नहीं दिए गए। कुछ प्रोग्राम जो हैं मेरा ख्याल है कि इनका बड़ा किरदार है इकबाल शनासी में और तहरीक पाकिस्तान से वाकफियत में और कायद आज़म की शख्सियत और उनके अफकार से। ये जब भी जिसने भी ये सिलसिला शुरू किया बहुत अच्छा ये सिलसिला था। मेरा ख्याल है कि अगर कोई इकबाल, कायद आज़म, तहरीक पाकिस्तान और इस्लामियात इनसे दिलचस्पी है या दिलचस्पी बरकरार है तो इन सिलसिलों से जिसे क्विज का नाम दिया गया है कॉलेजेस में, टेलीविज़न पर, रेडियो पर, ये बहुत ही अच्छा और एक मौसर प्रोग्राम है और इसे मैं समझता हूँ जारी रहना चाहिए। अब जी हिना खान से गुजारिश करूंगा तशरीफ लाएं और नताइज का ऐलान करें, क्या सूरत हाल रही है, हमारी कौन सी टीम आज का ये मुकाबला जीती। और चूंकि हमारे हाज़रीन पहली मरतबा यहाँ पे आए हैं, ये पंजाब यूनिवर्सिटी की टीम और यूईटी से जो लोग आए हैं, ये मैं बता दूं कि रेडियो पाकिस्तान लाहौर में सिलसिले के कुल 13 प्रोग्राम होंगे और आज ये जो प्रोग्राम था ये हमारा चौथा प्रोग्राम था और चौथे प्रोग्राम में जीतने वाली टीम फिर 5वें प्रोग्राम में एसटी कॉलेज की टीम से मुकाबला करेगी। हिना खान आए तशरीफ लाएं। अल्लामा इकबाल क्विज प्रोग्राम का दूसरा राउंड मुकम्मल हो चुका है। इसके नताइज कुछ इस तरह से हैं। दूसरे राउंड में 4 सवाल पूछे गए और आपस में सलाह मशवरे की कतई इजाजत ना थी। इसके तहत इसके नताइज कुछ इस तरह से हैं। पंजाब यूनिवर्सिटी के सबसे पहले टीम ए पंजाब यूनिवर्सिटी की साइमा सदीकी जो 2 सवाल के सही जवाब दे पाई और उसकी बिना पर 20 नंबर हासिल किए। टीम ए की तलब नजमी जिन्होंने 2 सवाल के सही जवाब दिए और 20 नंबर हासिल किए। टीम ए की नासिर इकबाल जिन्होंने 2 सवाल के सही जवाब दिए और 20। और अब टीम बी की जानिब इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी के पहले रुकन कमर सलीम जिन्होंने 3 सवाल के सही जवाब दिए और 30 नंबर हासिल किए। टीम बी के दूसरे रुकन साजिद इकबाल जो 4 सवाल के सही जवाब दे पाए और तौर पर 40 नंबर हासिल किए। टीम बी के तीसरे रुकन मोहम्मद मुबश्शिर जो 2 सवाल के सही जवाब दे पाए और 20 नंबर हासिल किए। मजमूई तौर पर टीम बी ने 90 नंबर हासिल किए। टीम ए ने पहले राउंड में 50 नंबर हासिल किए और दूसरे राउंड में 60 नंबर हासिल किए। मजमूई तौर पर टीम ए ने 110 नंबर हासिल किए। टीम बी जिसने पहले राउंड में 60 नंबर हासिल किए और दूसरे राउंड में 90 नंबर हासिल किए। मजमूई तौर पर 150 नंबर हासिल किए। जैसा कि हिना खान ने आपको बताया कि हमारे आज के इस मुकाबले में हमारी जो बी टीम है उसने 150 और ए टीम ने 110 नंबर हासिल किए। गोया आज का मुकाबला जीता यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी। अगले प्रोग्राम में यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी की टीम का मुकाबला जैसे मैंने बताया कि गवर्नमेंट एफसी कॉलेज लाहौर से होगा और देखते हैं कि वहां क्या सूरत हाल रहेगी। अब हम अपने इस प्रोग्राम में तकसीम इनामात के मरहले का आगाज करते हैं। मैं फिर गुजारिश करूंगा अपनी आज की इस तकरीब के मेहमान खुसूसी मोहतरम डॉक्टर सदीक जावेद साहब से कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं, डॉक्टर वहीद इरशाद साहब भी तशरीफ लाएं और इनामात की तकसीम का मरहला सबसे पहले तशरीफ लाएंगे आप स्टेज पर। तालियां। अल्लामा इकबाल बैनुल कुलियाती मुकाबला ज़हनी आज़माइश जो कि कुल पाकिस्तान बुनियादों पर मुनक्कद हो रहा है और इस सिलसिले के कुल 13 प्रोग्राम रेडियो पाकिस्तान लाहौर में और इसके अलावा रेडियो पाकिस्तान कराची, पिशावर, कोयटा और लाहौर और मुजफ्फराबाद, पिशावर, इन तमाम मराकज़ पर भी इब्तदाई मराहिल होंगे और फिर उसका फाइनल जो है वो रेडियो पाकिस्तान इस्लामाबाद में होगा। तो मुकाबले में आज के मुकाबले में हमारी रनर अप टीम का ताल्लुक था पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर। तशरीफ लाएंगी पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर की टीम के लिए इकबाल पाकिस्तान की तरफ से 1500 रुपए के नकद इनामात और किताबों के तहफ़।
ہمارا آج کا مقابلہ جیتا یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی لاہور. تشریف لائیں جی. یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی لاہور کی خدمت میں اقبال اکیڈمی پاکستان کی طرف سے 3000 روپے نقد اور کتابوں کے تحائف جی. معزز سامعین و حاضرین، میں شکریہ ادا کرتا ہوں پروفیسر صدیق جاوید صاحب کا. آپ تشریف رکھیں اور اسی کے ساتھ ہمارے آج کے اس مقابلے کا اور اس تقریب کا اختتام ہوتا ہے. اور جیسے میں نے کہا کہ اگلے پروگرام میں پھر یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کا مقابلہ جو ہے گورنمنٹ ایف سی کالج لاہور سے ہوگا. آپ ہمارے ایگزیکٹو پروڈیوسر جناب رضا کاظمی، ان کی معاون شائستہ جمیل، آفتاب اقبال صاحب اور ڈاکٹر اعجاز بٹ کو اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. ابھی آپ اقبال کوئز سن رہے تھے. یہ خصوصی پروگرام علامہ اقبال کے سال 2002 کے حوالے سے نشر کیا گیا. پیشکش تھی آفتاب اقبال کی. ایگزیکٹو پروڈیوسر تھے رضا کاظمی. خودی کا سر نہاں لا الہ الا اللہ، خودی ہے تیغ فساں لا الہ الا اللہ. اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں، مجھے ہے حکم اذاں لا الہ الا اللہ. 630 کلو ہرٹز پر ریڈیو پاکستان لاہور آپ سے مخاطب ہے. 11 بجنے والے ہیں. اب آپ خبریں سنیں گے.